बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप हजरात ने बहुत सारे गैर मुस्लिमों को ये बात कहते हुए सुना होगा, ये एतराज़ करते हुए सुना होगा कि इस्लाम सिर्फ 1450 साल पुराना मज़हब है और दुनिया जो है लाखों करोड़ों साल से बसी हुई है, तो फिर इस्लाम सबसे पुराना मज़हब कैसे हो गया, जबकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आए ही 1450 साल पहले है। और इन गैर मुस्लिमों की इन बातों की तायीद में बहुत सारे जो शरीयत और तारीख़ इस्लाम से नावाकिफ़ लोग हैं, जिनको गुस्ल के फ़राइज़ और वज़ू के फ़राइज़ तक का इल्म नहीं होता, उनको गैर मुस्लिमों की तायीद करते हुए भी देखा होगा। और फिर ये गैर मुस्लिम दलील के तौर पे उन्हीं नावाकिफ़ मुसलमानों को पेश करते हैं कि देखो तुम्हारे ही लोग जो है इसकी जो है तायीद कर रहे हैं, गवाही दे रहे हैं कि हाँ इस्लाम 1450 साल पुराना है। क्या वाकई ही सिर्फ 1450 साल से इस्लाम है या फिर जो है पहले से है, कदीम है? कितना पुराना मज़हब है इस्लाम? तो इसी पे आज इंशाअल्लाह हम बात करेंगे। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, सबसे पहले मैं आपको कुछ बातें बता देता हूँ। देखिए, तारीख़ इस्लाम जो है शरीयत का एक अहम पहलू है। अगर इसको शरीयत से निकाल दिया जाए तो हमें यही मालूम नहीं पड़ेगा कि भाई नबी कितने हुए हैं और कितनी पुरानी तारीख़ है और सबसे पहले नबी कौन है, कुछ भी मालूम नहीं पड़ेगा अगर तारीख़ को निकाल दिया जाए। तो तारीख़ जो है इस्लाम के लिए, शरीयत के लिए बहुत अहम चीज़ है, इसका इल्म होना बड़ा ज़रूरी है। अगर आप जो है तारीख़ इस्लाम को जानना चाहते हैं और ये समझना चाहते हैं कि शरीयत इस्लामिया यानी कि तारीख़ यानी कि दीन इस्लाम कब से है, कब से जो है दुनिया बनी है और कब से जो है दुनिया में इंसान बसने शुरू हुए, सबसे पहले इंसान कौन थे और सबसे आखिर में आने वाली कौम कौन सी होगी, किस तरीके के इंसान होंगे, वगैरह वगैरह, तो फिर जो है हमारा साथ दीजिए, हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाए और इसको देखें और इसमें जो है अपने तबसरे भी करें यानी कि कमेंट्स करें, ताकि हमारी हौसला अफजाई हो और जहाँ हज़रात को गलती लगे वहाँ हमको तंबीह के तौर पे और हमारी इस्लाह के तौर पे बताए कि आपने यहाँ जो है थोड़ी सी गलती की है, ताकि हम अगली वीडियो में उससे रुजू भी कर लें और अपने उस गलती को सुधारने की कोशिश भी कर लें। तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, हर कच्चे पक्के घर में दीन पहुँच जाए, तारीख़ इस्लाम पहुँच जाए, शरीयत के अहकाम पहुँच जाए, इसमें आप हज़रात हमारी मदद करें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला हमेशा से है और हमेशा रहेगा। हर चीज़ को अल्लाह ताला ही ने पैदा किया और एक दिन उसी के हुक्म से सारी कायनात ख़त्म हो जाएगी। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है हर चीज़ ख़त्म हो जाएगी और सिर्फ आपके इज़्ज़त व बुज़ुर्गी वाले रब की ज़ात बाक़ी रहेगी। सूरह रहमान आयत नंबर 26-27 खोल के देखें, आपको ये मफ़हूम मिल जाएगा जो मैंने अभी आप हज़रात के सामने बयान किया है। सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने किस चीज़ को पैदा किया है ये जानना ज़रूरी है। सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने कलम को पैदा किया। कलम जिससे हम लिखते हैं ना, ये जो होती है कलम को पैदा किया है। सबसे पहले अल्लाह ने कलम को पैदा किया और कलम को पैदा करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में नून वल कलम, इस कलम की कसम भी खाई है, यानी कि कलम की कसम भी खाई है, कसम उठाई है। तो कभी भी जो है कलम को फेंकना नहीं चाहिए। ख़त्म हो गए, इसकी निब ख़त्म हो जाती है, रिफ़िल ख़त्म हो जाते हैं, तो इसको या तो जला दिया जाए या फिर जो है कहीं दीवार वगैरह में लगा दिया जाए। एहतराम बहुत ज़रूरी है इसका। आज का तो ये पेन है लेकिन हकीकतन ये क्या है, कलम है, तो इसका ख़ास ध्यान रखें। तो सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने कलम को पैदा किया और कलम को पैदा करने के बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कलम से कहा कि लिख। तो कलम ने सवाल किया बारी ताला मैं क्या लिखूँ, मैं क्या लिखूँ? तो अल्लाह तबारक व तआला ने कलम को हुक्म दिया कि क़यामत तक आने वाली सारी कायनात की तकदीर लिख दे। सारी कायनात में जितनी मखलूक होगी सबकी तकदीर लिख दे, सारी कायनात की तकदीर लिख दे। ये अबू दाऊद शरीफ में आपको हदीस नंबर 4700 मिल जाएगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे पहले अल्लाह ने कलम को पैदा किया है और फिर उससे सारी कायनात की तकदीर को लिखवाया। मुस्लिम शरीफ की रिवायत में आपको मिल जाएगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन और आसमान की पैदाइश से 50,000 साल पहले कलम को हुक्म दिया कि सारी कायनात की तकदीर को लिख दे। तो सबसे पहले आपको ये बात जहन नशीन कर लेनी चाहिए कि
دین مذہب اسلام جو ہے، مذہب اسلام، دین اسلام 1450 سال نہیں، بلکہ جب سے دنیا کا وجود بھی وجود میں نہیں آیا تھا، صرف اللہ کی ذات تھی، اللہ کی ذات الحی ہمیشہ سے تھی، ہمیشہ سے اور ہمیشہ رہے گی، تو اللہ کی ذات تھی اور ہے، تو اس وقت سے جو ہے مذہب اسلام ہے، اس وقت سے مذہب اسلام ہے، یہ بات اچھے سے ذہن نشین کر لیجئے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس سے آگے جو بات کریں گے وہ بھی تاریخ اسلام کے بارے میں کریں گے۔ اب ہم اللہ کی قدرت کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے اوپر مضبوط آسمان بنایا، روشنی کے لیے اس میں چاند، سورج اور چمکدار ستارے بنائے، اور اسے کسی سہارے کے بغیر جو ہے لاکھوں کروڑوں ہزاروں سالوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف اپنے قدرت سے تھام رکھا ہے۔ جیسے وہ ہے نا آیت الکرسی میں جب پڑھتے ہیں آپ، آیت الکرسی میں اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، الحی وہ ہمیشہ سے ہے، القیوم اس نے تھام رکھا ہے ساری کائنات کو بنا کے اس نے تھام رکھا ہے، چلا رہا ہے، تھام رکھا ہے۔ دھیان کرے یاد، اور اپنے اوپر ذرا یہ دیکھیے، یہ قلم ہے، اس کو ہم بغیر سہارے کے ایسے کھڑا نہیں کر سکتے جب تک کہ ہم یہاں اس کو پکڑ نہ لیں۔ یہ کمرہ ہے، اسٹوڈیو ہے نا، یہ کمرہ ہے، اس کمرے کو بنانے کے لیے 4 دیواریں ہے، پھر جو ہے لینٹر ہے، پھر جو ہے اس میں سریا ہے، اینٹ ہے، سیمنٹ ہے، پتہ نہیں کتنی ساری چیزیں مل کے ایک کمرہ بنا ہے، اور اس کو 4 دیواری کا سہارا لگا ہے ایک 10 بائی 10 کے کمرے کے لینٹر کو تھامنے کے لیے۔ لیکن کیا آپ نے کبھی غور کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اربوں خربوں یا کروڑوں سال سے یا ہزاروں سال سے آسمان کو بغیر ستون کے، بغیر پیلر کے کیسے اپنے قدرت کاملہ سے تھام رکھا ہے، اور سورج اور چاند کی جو رفتار ہے اس کو کیسے مقرر کر رکھا ہے، اور کمال اس بات کا ہے کہ چاند اور سورج نہ کبھی آپس میں ٹکرائے اور نہ ہی کسی چیز سے ان کو لٹکا رکھا ہے کہ رسی سے باندھ کے لٹکا رکھا ہو۔ جیسے کہ پنکھا ہے نا، پنکھا اگر ہمیں پنکھا بھی ٹانگنا پڑ جائے چھت میں تو ایک کندے کی ضرورت ہوتی ہے، ایک پائپ کی ضرورت ہوتی ہے، کتنی ساری اشیاء لگتی ہے تب جا کے ایک پنکھا جو ہے چھت کا ٹانگ پاتے ہیں۔ لیکن کیا کبھی آپ نے غور کیا ہے کہ کروڑوں خربوں اربوں سالوں سے اربوں خربوں کروڑوں ستارے اور یہ چاند اور یہ سورج یہ آسمان میں بغیر کسی سہارے کے تیر رہے ہیں؟ یہ کون ہے ان کو سنبھالنے والا؟ یقیناً اللہ تبارک و تعالی ہے۔ تو میرے عزیزو، 2 باتیں ہو گئی، ایک تاریخ اسلام کے تعلق سے اور ایک اللہ کی قدرت کے تعلق سے۔ اب چند باتوں پر ایمان لانا ہے، یہ فرض ہے، فرض کے بارے میں بات کر رہا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تک کوئی بندہ ان 4 باتوں پر ایمان نہ لے آئے وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ نمبر 1، اس بات پر ایمان لائے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ نمبر 2، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق دے کر بھیجا ہے۔ نمبر 3، مرنے پر ایمان لانا، اور مرنے پر ایمان لانا یعنی کہ موت پر ایمان لانا اور دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان لانا۔ اور نمبر 4، اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا، یعنی کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے یہ ہونا ہی تھا، اور جو نہیں ہوا وہ ہونا ہی نہیں تھا۔ ساری دنیا کے انسان، جنات، نباتات، جمادات سب مل کے اگر مجھے کوئی نقصان پہنچانا چاہے تو وہ اتنا ہی نقصان پہنچا سکتے ہیں جتنا اللہ نے میری تقدیر میں لکھ دیا، جتنا میرے مقدر میں لکھ دیا، جتنا اللہ نے چاہا۔ اگر ساری دنیا کے انسان اور جنات، نباتات، جمادات سب کے سب جمع ہو کے مجھے کوئی نفع پہنچانا چاہے تو وہ اتنا ہی پہنچا سکتے ہیں جتنا اللہ نے میرے مقدر میں لکھ دیا اور جتنا اللہ نے چاہا۔ لہذا اچھی بری تقدیر پر ایمان لائے بغیر انسان مومن نہیں ہو سکتا، کامل ایمان والا نہیں ہو سکتا۔ اس لیے تقدیر کے بارے میں بولنا بھی نہیں چاہیے کہ بھائی میری تقدیر خراب ہے اور یہ ہے وہ ہے، انسان کے ایمان جانے کا خطرہ ہوتا ہے۔ لہذا اپنی تقدیروں کو نہ کوسے۔ سب سے بہترین تقدیر والا وہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس کو ایمان کی دولت سے نواز دیا اور اس کا ایمان پر خاتمہ بالخیر ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو صحیح زندگی گزارنے کی اور اسلام کو سمجھنے کی اور شریعت کے مطابق، شریعت اور سنت کے مطابق، کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔